अस्सलाम वालेकुम। कंट्रोवर्सी टुडे के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। जैसा कि आपको मालूम कि अब तक की अहम खबरें और इन खबरों पर हमारे तबसरा निगारों की राय। तबसरा निगारों के तारुफ से पहले आज के मौजू का आपसे तारुफ करा दूं। आज एक ही मौजू है, आज यौम फ़ज़ाइया है। हमारी फ़ज़ाइया ने हमेशा स्टेट ऑफ द आर्ट, परफेक्शन, कंसाइसनेस के साथ अपने से 5 गुना बड़े दुश्मन के साथ पंजा आजमाई की है, और इस पंजा आजमाई के अंदर उसने वर्ल्ड रिकॉर्ड भी कायम किया। और हम एम आलम साहब का रिकॉर्ड जो है वो कैसे भूल सकते हैं। लेकिन ज़ाहिर है कि जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ रही है, इसके मामलात बढ़ते जा रहे हैं और डिमांड्स बढ़ रही हैं। ऐसी सूरत के अंदर हमारी फ़ज़ाइया ने अपने मामलात को, अपनी टेक्नोलॉजी को, अपनी ट्रेनिंग को, अपनी महारत को अप टू द मार्क रखा है जी। और इसका मुजाहरा हमने गुज़िश्ता साल जो है वो 27 फरवरी को करके दिखाया हम। और वो जो मैग्नेटिक वॉरफेयर का जिक्र होता है, वो जो वॉर के इकोसिस्टम की बात होती है दुनिया के अंदर, ये नई टर्मिनोलॉजीज आ रही हैं। उसके अंदर भी हमारी फ़ज़ाइया ने दिखाया कि किस तरह पूरी कोहेसिवनेस के साथ मुझे यहाँ पे एक फ़िक्रा याद आ रहा है एयर वाइस मार्शल शहजाद चौधरी साहब का, कि आजकल एयर अटैक जो होता है इज जस्ट लाइक एन ऑर्केस्ट्रा, और ऑर्केस्ट्रा के अंदर तमाम लोग अपने अपने वक्त पे अपनी अपनी तान छेड़ रहे होते हैं, और जब ये पूरी परफेक्शन और कोऑर्डिनेशन के साथ वो तान छेड़ते हैं तो फिर एक शाहकार तख्लीक पाता है। इसमें से अगर कोई एक शख्स भी आगे पीछे हो गया तो निशाना चूक जाएगा। ये सूरत हाल है। और फिर जब आप दुश्मन को खामोश करते हैं तो फिर वो खातून चीखती रह जाती है कि अभिनंदन वापस आ जाओ, और अभिनंदन बेचारे को आवाज़ ही नहीं पहुंचती। खैर, यौम फ़ज़ाइया जी बहुत इस हवाले से आज मैं रैंकिंग देख रहा था, पाकिस्तान की जो फ़ज़ाइया है उसे 7th रैंक किया जाता है जी ग्लोबली। दुनिया की 7वीं बड़ी तो नहीं कह सकते हम, लेकिन 7वीं एयरफोर्स कहा जाता है। उसकी हवाले से जिसे कहें हम, उसकी महारतों के हवाले से अगर बात करें, उसकी एक्सपर्टीज़ के हवाले से बात करें, उसके लोगों की प्रोफेशनलिज्म के हवाले से बात करें। आज का प्रोग्राम के अंदर हमारे साथ शरीक होंगे सैयद शोएबुद्दीन साहब, जिनको हम चाचू के नाम से भी जानते हैं। शोएबुद्दीन साहब जो हैं वो पाकिस्तान के सीनियर साफ़ियों में आपका शुमार होता है। और उनके बाद हमदम दरीना जनाब अरसलान रफ़ीक भट्टी साहब, हमारे लाहौर ब्यूरो चीफ़, और इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन करेंगे जनाब मुमताज़ भट्टी साहब, जो कि हमारे इस्लामाबाद ब्यूरो चीफ़ हैं। लेकिन इन तमाम असहाब से पहले हम चलेंगे एयर मार्शल अनवर महमूद साहब की तरफ। फ़ोन लाइन पे हमारे साथ मौजूद हैं। एयर मार्शल साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर ये बताइएगा कि इस वक्त ज़ाहिर है कि जैसे मैंने शहजाद चौधरी साहब को कोट किया कि अब ये वार डायनामिक्स बदल रहे हैं। पर्सनल महारत जो है, ज़ाती महारत तो एक अपनी जगह के ऊपर एक एजाज होता ही है, एक एजाज होता ही है, लेकिन अब वो जो आपस में कोऑर्डिनेशन है, और ख़ास तौर पे साइबर वॉर में हम हैं, तो बहुत सारी चीज़ें आपस में कोऑर्डिनेशन से चलती हैं, और अगर कोऑर्डिनेशन हल्की सी भी मिस हो जाए तो फिर बंदा अभिनंदन हो जाता है। तो ऐसी सूरत से आप डू यू फील कि वी आर अप टू द मार्क? का हमारे बच्चों की ट्रेनिंग ठीक है, वो जो है वो अप टू द मार्क है? जी, मेरे ख्याल में वी आर मोर देन अप टू द मार्क। आपने अपने इंट्रो में पहले जो बात कही कि हर चीजें एक वेरी फाइनली ट्यून ऑर्केस्ट्रा की तरह काम करती हैं, और हर शख्स को अपने वक्त पे अपना इंस्ट्रूमेंट सही तरीके से बजाना पड़ता है। ये बहुत अच्छी एनालॉजी और एग्जाम्पल है। मगर इसमें जो असली बात है, ये साइबर वॉर खाली नहीं, एयरफोर्स तो फिफ्थ वॉरफेयर की बात हो रही है, और इस हाइब्रिड वॉरफेयर जिसमें टेक्नोलॉजी जो है, ये वर्ल्ड वॉर 2 में जो काम 50 बड़े बड़े 4-4 इंजन वाले जहाज करते थे, अब वो एक सिंगल इंजन 3 या इस किस्म का तैयार है, तो उससे ज्यादा एक्यूरेसी के साथ डैमेज करके आ सकता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अब एक शख्स पर रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज्यादा बढ़ गई है, और उसके लिए टेक्नोलॉजी तो जहाँ तक है, मगर याद रखिए चाहे ये कंप्यूटर हो, कार हो या बंदूक हो, इट इज ऑलवेज मैन बिहाइंड द गन हु मैटर्स।
تو اس کے لیے آپ کو ایکسٹینسو ٹریننگ چاہیے، اس کے لیے آپ کو ریسورسز چاہیے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کے پیچھے آپ کی آرگنائزیشن ہونی چاہیے۔ تو اس میں دو چیزیں ہیں۔ پہلی چیز تو یہ ہے کہ پہلے جب ایک چیز کافی حد تک انڈیویجل پائلٹ یا ٹیم آف پائلٹ، اگر آپ ایک بامبر لنکاسٹر یا اس قسم کے جہاز میں ہیں، اب وہ چیز ایک سنگل پائلٹ کے ہاتھ میں رہتی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے پاس اتنے زیادہ ریسورسز ہیں اس کاکپٹ میں، الیکٹرانکلی ریڈار ہے، انفرا ریڈ ہے، اور اس کے علاوہ اور بہت ساری ایسی انسٹرومنٹس ہیں جو اس زمانے میں خواب و خیال میں بھی نہیں تھی۔ تو اس کے لیے زیادہ ایفرٹ پڑ جاتا ہے، ایک پائلٹ کے بجائے 20 پائلٹ بھی ہوں تو کمانڈ اینڈ لیڈرشپ کا پڑتا ہے، اور اس کے لیے خالی آرگنائزیشن ہی نہیں، اس کے لیے آپ کو پوری قوم پیچھے ہونی چاہیے۔ تو یہ ریسپانسبلٹی بڑھ گئی ہے اور کیپیبلٹی بہت بڑھ گئی ہے۔ بالکل ٹھیک۔ لیکن سر اس وقت ہمارا مین ریلائنس جو ہے ایئر مارشل صاحب، اس وقت ہمارا مین ریلائنس جو ہے وہ معراج پہ ہے جی ایف تھنڈر تو ابھی ہم نے انڈکٹ کیے نا سر، لیکن اب بھی بہت سارے ہمارے جو بیک بون آپریشنز ہیں وہ معراج کرتا ہے۔ 67 کا طیارہ ہے سر، تو میرا مطلب ہے کہ وہ کتنا کا پرفیکٹ ہو سکتا ہے؟ 50 سال 55 سال جو ہے وہ اس کو ہو گئے، 54 سال چلتے ہوئے۔ تو ڈو یو فیل کہ مطلب کہ از اٹ اسٹل ورتھ اٹ کہ ہمارا جو مین بیک بون کے آپریشن ہے، خاص طور پہ جو ابھی ہم نے یہ جو 27 فروری کو کیا تھا، اس میں جو ڈیلیوری تھی FOW والی، جسے کہنا وہ جو بام والی ڈیلیوری تھی، وہ تو اسی نے دی تھی نا جی، معراج نے۔ تو ڈو یو فیل کہ دے آر اسٹل ریلائبل اینڈ دنیا کا کوئی ملک استعمال نہیں کر رہا معراج 3 کو، معراج 5 کو، اینڈ وی آر دا اونلی نیشن جو یہ کام کر رہے ہیں؟ پھر وہی بات ہوگی، دیکھیے ٹیسٹ آف پوڈنگ لائز ان ایٹنگ، اور آپ نے اپنے سوال کا جواب سوال کرنے سے پہلے دے دیا کہ پچھلے سال جو 27 فروری 28 فروری کو ہوا تھا، اگر وہ معراج نے کیا تو اس کے خلاف جو جہاز تھے وہ اس سے تھوڑے زیادہ کیپیبل تھے۔ تو میں نے پھر عرض کیا کہ یہ ایک ٹیم ایفرٹ ہے، اور یہ خالی جہاز ہی نہیں ہے، اس کے ساتھ اس کے پلانرز ہیں، کنٹرولرز ہیں، ایئر ڈیفنس ہے، سب سے بڑی بات ہے پائلٹ ان دا کاکپٹ ہے۔ تو یہ ساری ٹیم جو ہے، اب ایک اور چیز یاد رکھیے کہ بعض روز میں جہاز بوڑھا نہیں ہوتا، جہاز اولڈ نہیں ہوتا۔ اگر آپ اس کو مینٹین کرتے رہیں، اپ ڈیٹ کرتے رہیں، جہاز کی اپڈیٹنگ یہ نہیں ہے کہ جناب آپ کا انجن تھا تو آپ نے بدل دیا، وہ الگ بات ہے۔ یہ ساری چیزیں الیکٹرانکس پر، اس کے کمپوننٹس پر، اس کی اٹیک سسٹم پر، ایئر ڈیفنس اور اس کے میزائل کو فرض سے کر سکتے۔ اب جو 50 سال پہلے معراج کی بات کر رہے ہیں، اگر اس پہ ایک مثال لگاتے تھے تو وہ آپ کو نظر آنے کے حساب تک مارنا پڑتا تھا۔ اب وہی مثال اگر لگائیں تو یہ میں فگر فیکٹس میں نہیں جانا چاہتے، کسی اور کا کام ہے، تو فرض کیجئے اگر وہ ایکس اماؤنٹ پہ جا سکتا تھا تو یہ ایکس ملٹیپلائی بائی سیورل فیکٹر جا سکتا ہے۔ تو پھر اس میں کمی کس چیز کی رہ گئی؟ کمی رہ گئی تربیت کی اور انوائرمنٹ کی، اور اس کے لیے پھر بات آ جاتی ہے ڈیفینس انوائرمنٹ کی۔ اور ایک اور بات میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ نے ایمفسائز کیا کہ یہ ہماری مین اور سول سینٹرل آف گریوٹی ہے معراج، یہ نہیں ہے۔ ہمارے پاس F-16 جو ہیں وہ اسٹیٹ آف دی آرٹ، ورچولی اسٹیٹ آف دی آرٹ ساؤتھ ایشیا کے کانٹیکس میں، اور جو ہمارا تھنڈر ہے یہ ورچولی 4.5 جنریشن کیپیبلٹی ہے، اور ابھی اس کا جو بلاک 3 ہے یہ F-16 کیپیبلٹی کا جہاز ہے۔ تو آپ نہ تو بہت کم ہے، اور نہ صرف یہ ہے کہ پاکستان ایئر فورس معراج کے اوپر ٹوٹلی ڈیپینڈنٹ ہے۔ ہمارے جو دوسرے جہاز ہیں جو معراج سے زیادہ نیو اور ماڈرن ہے، فیکٹری سے نکل کے اسکواڈرن میں آ رہے ہیں، آپ اس کا احتیاط کہاں لیں گے؟ یہ پاکستان ایئر فورس میں بھی ہے، اور چونکہ ہم خود مینوفیکچر کر رہے ہیں اس لیے ٹائم کم ہے، مجھے مختصر بتا دیجئے گا ان کا MiG 21 جو ہے وہ 72 کے بعد انڈکٹ ہوتا ہے، اور وہ اسے فلائنگ کافن کہتے ہیں، اور ہمارا معراج جو ہے اس سے 7 سال 8 سال پہلے انڈکٹ ہو چکا ہے۔ تو ہم وی آر اسٹل پراؤڈ آف دیٹ، ہم اسے ایک ریلائبل کہتے ہیں۔ تو کیا کوئی مینٹیننس میں کے اندر کمی رہی جو ہم نے امپروومنٹ کی ہیں؟ حالانکہ ان کو تو ٹیکنالوجی بھی ٹرانسفر ہوئی تھی سر، وہ تو MiG 21 لوکلی بھی اسمبل کر رہے تھے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ فلائنگ کافن ہے اور معراج ہمارا پرائیڈ ہے۔ میں آپ سے گزارش کروں گا کہ
کہ آپ اپنی انفارمیشن ڈیٹ کریں. آپ معراج ہم نے انڈیکٹ کر لیا تھا 67 میں شروع ہو گیا تھا, 68 کے بعد, 67 کے بعد. مگر یہ یاد رکھیے کہ انڈیا میں 65 میں مگ 21 تھے. اگر انفارمیشن کسی نے آپ کو دی ہے تو اس میں شاید تھوڑی سی کوئی ڈیٹ سے آگے پیچھے ہو گیا ہے. مگ 21 معراج سے پہلے کا ہے. پہلی بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ مگ 21 از رشین ٹیکنالوجی آف ورچولی فرسٹ جنریشن فاسٹر دین اسپیڈ آف ساؤنڈ ایروپلین جنریشن. معراج اس کے بعد کی جنریشن ہے. تو اس میں فیکٹ تھوڑے سے اوپر نیچے ہو گئے, اس لیے میرا خیال ہے اس میں سوال کا جواب شاید اس حساب سے میں دے سکوں کہ مگ 21 جو ہے یہ معراج کے بہت پہلے آیا اور انڈیا کے پاس 65 میں تھا. ٹھیک ہو گئی. بہت شکریہ آپ کا ہمیں جوائن کرنے کا اور ہماری بہت ساری کریکشنیں کرنے کا. جی آج ایر واسطے صاحب کے بعد چلتے ہیں اپنے پینلسٹ کی طرف. چاچو یوم فضائیہ ہے آج, آپ نے نوٹ کیا ہوگا سوشل میڈیا کے اوپر بھی, اور زیادہ تر ہم نے ایم ایم عالم صاحب کو سیلیبریٹ کیا. آف کورس وہ ہماری ایئر فورس کی سیلیبریٹی ہیں, لیکن آج 27 فروری والوں کو ہم نے یاد کم کیا. ویسے اصل میں وہ ایک صرف ایک واقعہ ہے اور جنگ کا حصہ نہیں ہے. وہ انڈیا نے ایک پاکستان کے اوپر بہتان کیا کہ ہم نے پاکستان پہ ہٹ کیا ہے اور وہاں جا کے ان کا ایک دہشت گردی کیمپ تھا اس کو تباہ کیا. تو اس سے اگلے دن جب وہ پھنس گئے اور پاکستان نے ان کو گھیر کے مارا تو وہ واقعہ ان سے, وہ اب مصیبت یہ ہے کہ وہ نقصان بھی کرا چکے ہیں اور اس کے اوپر وہ یہ بھی اپنا قبول کر چکے ہیں. مطلب انہوں نے ریٹریٹ نہیں کیا, اس کا بدلہ لینے کی کوشش نہیں کی. وہ ایک ایسا واقعہ ہے بدلہ ایسے لیتا سی نا, بدلہ ہم نے لیا تھا نا. وہ تو ہمارے 5 درخت گرا گئے تھے نا. اب اگر وہ اس کا ریئیکٹ کریں تو جنگ ہے, تو جنگ ایسے سیدھی سی بات ہے. لیکن بات یہ وہ ایل او سی ہے. اصل میں جو مسئلہ جو تھا نا کہ وہ انٹرنیشنل بارڈر نہیں تھا, وہ ایل او سی کے اوپر سارا کچھ ہو رہا تھا. لائن آف کنٹرول ہے, وہ جنگ اس طرح جب تک انٹرنیشنل بارڈرز پہ نہ آئے اس طرح نہیں ہوتی. لیکن بہرحال ہمارے پائلٹوں نے کمال دکھایا. اس نے صدیقی صاحب نے بھی, اور دوسرے کا نام میں شاید ذہن سے میرے نکل رہا ہے, ان دونوں نے جس طریقے سے حسن صدیقی تھے اور دوسرے ایک اور تھا, دونوں تھے. کل ہی ان کو اپنا نوازا گیا ہے اعزازات سے, اور یہ حقیقت ہے کہ ان کو نوازا جانا چاہیے تھا. دے ڈیزرو. جب تک آپ نہیں کریں گے, دیکھیں اسی ایئر فورس میں ہمارے پاس ایک نشان حیدر بھی ہے, ستارہ جرت بھی ہیں. اگر ہم اسی طرح اپنے دوست ان کے بچوں کی قربانیوں کو بھول نہیں سکتے. 71 کی جنگ سے پہلے جس طریقے سے پاکستان کا طیارہ جا کے انڈیا میں اتر جاتا تو اس نوجوان بچے نے, جس کی عمر ہی کچھ نہیں تھی, ابھی سیکھ رہا تھا, اس سے طیارہ گرا دیا. اب دوسرا طیارہ جس نے گرایا وہ مجھے اگر یاد ہے اچھی طرح, وہ فلائٹ لیفٹیننٹ یونس حسن تھے جنہوں نے ہلواڑے پہ حملہ کیا. سرفراز رفیقی ان کے فلائنگ اپنا وہ تھے, اسکواڈرن لیڈر تھے. اور جب اس کا یونس حسین, انہوں نے ہلواڑا تو پہلے تباہ کیا, اور پھر جب ان کا طیارہ ہٹ ہو گیا اور انہیں کہا جا رہا تھا کہ آپ ایجیکٹ کر جاؤ, نکل جاؤ, اس نے نکلنے سے انکار کیا اور وہ طیارہ جا کے سیدھا ٹکرا دیا ان طیاروں سے جو وہاں نیچے کھڑے ہوئے تھے. ڈیمیج کر دیا برے طریقے سے. اپنی جان دینا بڑا آسان کام لگتا ہے ویسے, لیکن یہ جان دینا بڑا مشکل ہے جب سامنے آ جائے. جان دیتے ہوئے جان جاتی ہے. تو یہ وہ لوگ ہیں جنہیں اپنی جان کی پرواہ نہیں ہوتی, جو 35-40 ہزار فٹ کی بلندیوں پہ ان طیاروں سے آج کل لڑ رہے ہیں, جنہیں پتا ہے کہ میزائل جب فائر ہوگا تو وہ چیز ہے, وہ میزائل چیز کرتا ہے, وہ ٹارگٹ کی طرف جاتا ہے. اس سے بچنا آسان نہیں ہوتا. یا آپ اس کو دوسرے کو گرا لیں یا وہ آپ کو گرائے گا. It's not an easy task now. It's a real difficult task. اور آج کل کے جو طیارے, اب تو 4th جنریشن گزر گئی, 5th جنریشن آ رہی ہے, تو جو طیارے نئے آ گئے ہیں ان کو ایک دوسرے کو فیس کرتے ہوئے مشکل کام ہے. لیکن پاکستان نے انڈیا کو ثابت کیا کہ تمہارا MiG 31 فلائنگ کوفن تھا. ایک فلائنگ کوفن پاکستان میں بھی گرا لیا. MiG 21 جی MiG 21 کی بات کر رہا ہوں کہ فلائنگ کوفن تھا, فلائنگ کوفن یہاں بھی گرایا. تو یہ ثابت ہوا. رشیا بیچارہ روتا ہے, ان کی تو بےزتی مٹی خراب کر دی انڈیا. MiG تو فیکٹری بند ہونے کا تباہی کر دی ہے انہوں نے. اب انہوں نے سخوئی اپنے آگے کرنا شروع کر دی ہیں, MiG کی بجائے وہ ادھر سے آ رہے ہیں. لیکن دیکھیں بات یہ ہوتی ہے کہ یہ ماننا پڑے گا کہ ہماری ایئر فورس کے جوان جو ہیں
ان سے بہتر تربیت یافتہ ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ 6 ستمبر وہ دن ہے جس دن انہوں نے انڈین ایئرپورٹ تباہ کر کے ان کی کمر توڑ دی تھی۔ بالکل ٹھیک ہے۔ ویسے بھٹی صاحب پچھلے دنوں انڈیا کے اندر ایک حادثہ ہوا انڈین ایئر لائن کا نا، اس کے اندر کافی سارے لوگ جو ہیں وہ آجہانی ہو گئے، جہاں بحق ہو گئے، لیکن اس میں جو اور ہم نے اس وقت یہ بات نہیں کہی، لیکن اس میں جو سب سے کمال کی بات تھی اور جو جس کے وجہ سے یہ حادثہ ہونا ہی تھا کہ وہ جو جہاز تھا نا ایئر انڈیا کا، اس کو 2 سابقہ پائلٹ جو تھے انڈین ایئر فورس کے وہ اڑا رہے تھے، وہ بھی مگ سمجھا انہوں نے، یہ تو ہوگا مگ سمجھ کے گرا دیا، وہ اسے مگ سمجھ کے اڑا رہے تھے بیچارے، اور وہ مسافروں بیچاروں کا رگڑا نکل گیا۔ آپ پروفیشنلزم کا لیول دیکھیں ان کا۔ ویسے رئیس صاحب دیکھیں بات یہ ہے کہ جو آپ کی جنگیں ہیں نا اب تو وہ نہیں رہا کہ جی آپ ڈاگ فائٹ کر لیں گے یا آپ آمنے سامنے کھڑے ہو جائیں گے اور آئی بال ٹو آئی بال کانٹیکٹ ہو جائے گا، وہ ہیں باتیں اپنی جگہ موجود ہیں، لیکن اب تو جو لڑائی ہے وہ لڑی جاتی ہے جی بند کمرے کے اندر ماڈرن ایویونکس کے اوپر، کہ آپ اپنے نیچے زمین سے اس طیاروں کو کس طرح گائیڈ کرتے ہیں، صحیح کہہ رہے ہیں۔ ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو اب آپ میدان جنگ میں یا ہوا میں آپ چلے گئے، آپ نے جہاز اڑا لیا، وہ چاہے کسی بھی ایئر فورس کا ہے، معاملہ یہ ہے جی جو جذبہ ہمارے پاس ہے وہ دنیا کے کسی ایئر فورس کے پاس نہیں ہے، وہ امریکیوں کے پاس بھی نہیں ہے۔ ہمیں پتہ جی کہ ہم یہاں سے اڑ گئے ہیں، اب یہاں شہید ہیں یا غازی ہیں، ہمارا رتبہ فرق ہے نا ان سے، تو ہم پھر اس پہ لڑتے ہیں۔ اب رہ گئی بات کہ جی ہمارے جہاز جنگ ستمبر میں جو کچھ ہوا، یوم فضائیہ کے حوالے سے جو کچھ ہوا، ایم عالم صاحب تھے، سرفراز رفیقی صاحب تھے، راشد مناز شہید نشان حیدر تھے، سیسل چودھری صاحب تھے، جی میں نے لیا ان کا نام سے تو چوک بن گیا، وہ جو ٹیمپل روڈ ہے اس کا چوک ان کا نام بدل دیا انہوں نے، وہ سیسل چودھری انہوں نے کر دیا۔ پرابلم یہ ہے رئیس صاحب کہ بھارت یہ بات ماننے کو تیار نہیں ہے کہ ہمارے سے 6 گنا یا 8 گنا یا 2 گنا اس کی بڑی ایئر فورس ہے، لیکن اس ایئر فورس کا کیا فائدہ ہے کہ جو ان سے بہت چھوٹی ایئر فورس کے سامنے جھک جائے، جس کی واضح مثال اپنا فروری میں ہم نے دکھائی۔ وہ ان کو عادت ہے چپیڑے کھانے کی نا، وہ چینیوں سے ہی چپیڑے کھا رہے ہیں۔ اب وہ مسئلہ یہی ہوا ہے، اب نہیں، ابھی نندن نے چپیڑے کھائی ہیں وہاں سے لوگوں سے، تبھی اس کے بعد بقایا کہ جی میں تو انڈین پائلٹ ہوں، مجھے مار کے آپ نے کیا کرنا ہے جی، میں تو جناب یہ وہ سارا۔ پھر ہم نے اس کو چائے پلائی بعد میں نا کہ تم چائے پیو، تم تھوڑے سے گرم ہوگے نا تو تمہاری یہ نشان صاف ستھرے ہو جائیں گے، ذرا چائے پلا کے مزید گرم کیا کہ ٹھنڈا کیا؟ نہیں اس کو چائے پلا کے اس کو انٹرنلی ہم نے جو ہے نا وہ ٹھیک کیا کہ تاکہ اس کی واضح نشان ہوئے کہ جو ہم نے تھپڑ اس کو مارے تھے۔ پرابلم یہ ہے کہ اس فروری میں ہم نے انڈین ایئر فورس کو واضح تھپڑ مارا، خون شون نکلا تھا، وہ ناک میرا مطلب اس کی ایروپلین گرا تھا، کوئی زخمی تو اس نے بھی ہونا تھا۔ ہم نے فروری کو دیکھیں فروری میں ہم نے نا جی وہ بھارت کو واضح تھپڑ مارا تھا کہ تم کون سا جہاز لائے ہو، تھپڑ دی چپیٹا ماری چپیڑا ماری، چلے جو بھی آپ کہہ لیں، پنجابی دیا ہم نے ایک بات بلکہ واضح کر دی پوری دنیا پہ کہ دشمن جتنا مرضی بڑا ہو، جتنا مرضی ماڈرن ایویونکس اس کے پاس ہو، لیکن جو ہمارا جذبہ اور ہمارے پائلٹ کی جو ٹریننگ ہے نا وہ ان سب سے اوپر ہے۔ ہم نے ان کو کر کے دکھایا، ہم نے تو پریکٹیکلی کر کے دکھا دیا کہ ہم نے دیکھیں ان کے جہاز ہمارے سے ماڈرن تھا۔ وہ بھٹی صاحب دنیا کے اندر 2 ممالک ہیں جن کے پائلٹس کی ٹریننگ جو ہے وہ ایک پیٹرن پہ ہوتی ہے، ایک پاکستان اور دوسرا اسرائیل جی، اور اتنی پرفیکٹ ٹریننگ جو ہے وہ اور کسی ایئر فورس کی نہیں ہوتی۔ صاحب جو ہوتا ہے نا جس طرح وہ کہتے ہیں جی کہ سوئی کے نکے کے برابر وہ جو ہے اس کے جہاں پہ دھاگا ڈلتا ہے اس کے اندر سے جہاز نکالنا ہے، تو وہ کہتے ہیں جی پاکستانی پائلٹ کر سکتا ہے، ہم نہیں کر سکتے۔ صحیح، یہ بات طے ہے۔ ایک لفظ میں نے کہنا تھا، انڈیا نے تو رافیل خریدے ہیں، رافیل کی حفاظت کر رہے ہیں، رافیل تو ہو گئے اور فیل، رافیل کی بجائے رافیل کی حفاظت کی جا رہی ہے۔ رافیل نے کیا حفاظت کری؟ صاحب وہ لینے کے دینے انہیں پڑے ہوئے ہیں، وہ بیچارہ آپ کر کیا رہا ہے؟ لیکن چاچو آپ کو بھی پتا ہے، بھٹی صاحب آپ کو بھی پتا ہے، رافیل بیچارے 5 کیا کریں گے، اس کا نہ ایک کوئی اسکواڈرن بنا ہے نہ کچھ، ابھی وہ 36 آنے، اگلے 3 سالوں میں 36 آنے ہیں، تو اس کا مطلب ہے چین چائنا بہادر سے بدلہ لینے کے لیے 3 سال انتظار کریں گے اب مودی صاحب۔ چائنا تو اتنا موقع نہیں دے گا، صاحب وہ تو 3 گھنٹے نہیں دیتا، وہ تو آگے آگے آگے، اور وہ کہہ رہا ہے کہ جی ہم تو اس یہاں پہ تو ہم بیٹھے ہیں، 12 کلومیٹر میں بات کریں۔ وہ آج کل شور مچا رہے ہیں نا کہ فنگر 4 کا کچھ حصہ ہم نے واپس لے لیا ہے، ٹھیک ہے، چائنی چونکہ اس ایشو پہ بولتے نہیں ہیں تو انڈین جو مرضی شور مچا لیں، تو اگر آپ نے واپس لے لیا تو بھیا پھر مذاکرات کاہے کے کر رہے ہو؟
नहीं बाकी भी लेना है ना आप सब कैसे साहब लेंगे? वो कह रहे हैं कि जनाब बात यह है कि अब नहीं, मजीद बाकी थप्पड़ भी ना इसी खाए तरह जाए। ले लो। नहीं वो इसलिए गैलवन नहीं कर आ रहे, जाएगा गैलवन के लिए। नहीं वो इसलिए नहीं कर रहे, वो मजीद जो थप्पड़ मारते हैं ना चाइनीज, हाँ। वो बड़ा जालिम है। चपेड़ा मार वो चपेड़े मार मार के उनको मार देते हैं, बंदे उन्होंने मार कितने देते सारे बंदे मार दिए उनके। नहीं तो थप्पड़ इंडिया के मार पास मार कोई मार्शल आर्ट के माहिर नहीं है, कोई फौजी? बिल्कुल है। उनको भेजे ना फिर मुकाबले नहीं जी, तो वो तो उन्होंने तो देखे ना, उन्होंने 2 महाजों पे रखे हुए हैं। उन्होंने रोटी पूरी नहीं मिल दी तो खाना कहाँ से खाए? मार्शल आर्ट वाला बेचारा क्या करेगा? वो फौजी टांग कहते उठाएगा हैं तो कि उन्हें दाल क्या में अच्छी पड़ेगा? नहीं मिलती है। नहीं देखें, बात यह है रही साहब के जो मर्जी कर ले इंडिया, जिससे मर्जी पंगा ले ले, जब वो पाकिस्तान से पंगा लेगा तो उसको एक बात सामने रख लेनी चाहिए कि पाकिस्तान खुद लड़ता है, हर सूरत उसका जज्बा भी लड़ता है, ठीक, उसकी ट्रेनिंग भी लड़ती है, और उसके सबसे बड़ी बात यह है कि इसके पीछे दुआएं भी लड़ती हैं। बिल्कुल ठीक, हम कोई गलत चीज पी कर जहाज में नहीं बैठते, बिल्कुल ठीक है। हमने जाके जहाज गिरा, हमने इस नजरिए से हम जाते हैं कि अब हम जा रहे हैं महाज पे, हमने कामयाब होकर लौटना है। बिल्कुल ठीक है। मुमताज भट्टी साहब हमारे ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद, उन्होंने हमें ज्वाइन किया। भट्टी साहब, आज यौम फजाइया है, ये बताइए कि हमारी जो इस वक्त टेक्नोलॉजी का लेवल है, ख़ास तौर पे राफेल आ गया है इंडिया के पास, और हमें बताया, इंडियन की तरफ से बताया जा रहा है कि अब हम आपसे अब के मार इब के मार फिर हम देखें, अब आपका जो है वो AF थंडर गिराएंगे। तो खैर हालांकि एक स्क्वाड्रन भी नहीं बना पाए वो इसका, लेकिन हैविंग सेड दैट, ये बताइए कि इस वक्त इधर की सूरत हाल क्या है, हम कहाँ पे हैं, खास तौर पे साइबर वॉर के अंदर, और वॉर जो है जिसे कहना चाहिए मैग्नेटिक वॉर के अंदर, जिसमें पूरा एक कोऑर्डिनेशन चल रही होती है, इसमें आपके ख्यालात? देखिए रिजवान साहब, जो सूरत हाल है पिछले 1 साल की, उसमें दुनिया भर में अगर आप सारी ग्राफ जो है वो निकालें तो सबसे बड़ी हैवी परचेज जो है डिफेंस इक्विपमेंट की, वो आपको इंडिया की नजर आती है, जिसमें राफेल की खरीदारी भी है, गन्नों से लेकर जो है वो गोलों तक, और गोलों से लेकर जहाजों तक जो है ये इन्होंने बाहर से लिया है। बल्कि मॉनिटरिंग वाले जो ड्रोन हैं, और मतलब जो कुछ ये ले सकते थे, जिसमें इनकी वो डेड्रो जो ऑर्गेनाइजेशन है और इसरो है, वो सारे के सारे इन्होंने इक्विप किए हैं जदीद टेक्नोलॉजी से, इसमें तो कोई शुबा नहीं है, और बिलियन ऑफ डॉलर्स की जो परचेज है वो की गई है। अच्छा, रह गई बात के सबकत के हवाले से, देखें अगर आप जायजा लें अद्दी ताकत का, तो हमारे ऊपर पहले ही उनको बर्तरी हासिल है इंडिया को, और वो एक खासी बड़ी बर्तरी हासिल है, कोई मामूली बर्तरी नहीं है, मतलब 19-20 का मुकाबला नहीं है, 1 और 4-5 की रेशो निकलती है अगर आप निकालें तो। अच्छा, ये सारी मामलात अपनी जगह। फिर जो स्ट्रेटेजिक और डिफेंस के एतबार से जो आपकी जियो स्ट्रेटेजिक पोजीशन है वो देखें और इंडिया की देखें, तो उसमें हमें उनके ऊपर एडवांटेज हासिल है। एडवांटेज इस तरह से हासिल है कि अगर ये हमारे किसी एक एरिया को निशाना बनाते हैं, तो इनको जवाब के अंदर जो है वो जो मिलेगा, वो हमारे पास एक पूरा वसी एरिया मौजूद है डिस्ट्रॉय करने के लिए। तो ये सारे सूरत हाल के तनाजुर में ये तो हैं वो बातें जो सरसरी की जाती हैं। अब रह गया प्रोफेशनलिज्म का मामला। प्रोफेशनलिज्म का मामला आपने देख लिया कि जो फरवरी के अंदर हुआ था, 26 फरवरी को हुआ, जिस तरह से इनको रिस्पॉन्ड गया, और जितनी इंफॉर्मेशन की लीकेज थी, जिस तरह से इनकी इंफॉर्मेशन की लीकेज थी कि इनके जहाँ पे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ मौजूद थे, उस कोर के सेन के अंदर जो है, उस ब्रिगेड के सेन के अंदर जाके जो है वो चीजें गिरी हैं, तो और दानिस्तान वहाँ पे गिराई गई हैं। पूरा इनको ये बता के कि डायरेक्ट हिट किया जा सकता था, लेकिन फिर उसकी जो इंक्लिनेशन है और जो टारगेट है उसको तब्दील करके मारा। तो ये इनको अंदाजा है इस मामले का कि पाकिस्तान अगर रिस्पॉन्ड करेगा, किस लेवल का करेगा, किस तरीके से करेगा, कितने प्रोफेशनलिज्म के साथ करेगा। और फिर अगर आप सरहदों की सूरत हाल LOC की और इंटरनेशनल बॉर्डर की देखें, तो पिछले कुछ अरसे से जिस तरह से ये वहाँ पे लगे हुए हैं, जिस तरह से इनको आगे से रिस्पॉन्स जा रहा है, इनकी कैजुअलिटीज जिस तरह से हो रही, नुकसानात हो रहे हैं, वो कि हमारे पास स्कोप बड़ा कम है। जंग की सूरत में हमारे पास स्कोप ज़्यादा बनता है। यहाँ पे हमारे सिर्फ एक जो आर्मी की चेक पोस्टें हैं वो होती हैं टारगेट करने के लिए। जो सिविलियन आबादी है वो जो कि मुसलमान है उनको उनके ऊपर नहीं किया जाता। दूसरी तरफ से ये सिविलियन आबादी पे ही मारते हैं,
इसके बावजूद इनको हैवी जो है वो लॉसेस हुए हैं। हमारी तरफ सिविलियन कैजुअलिटीज ज़्यादा हैं, सिविलियन लोग ज़्यादा शहीद हुए हैं, फौज का नुकसान जो है वो इनकी निस्बत हमारा कम हुआ है। तो ये वो सारी सूरत-ए-हाल है जिसके अंदर दोनों ममालिक इस वक्त बैठे हुए हैं। फिर देखें इसका एक और पहलू कि ये जो मोबिलाइजेशन है खाली और जो एस्केलेशन हुई है, इसके लिए जो मोबिलाइजेशन की गई है फोर्सेस की, इंडिया ने जो की है और जिस तरह से उनको सस्टेन कर रहे हैं पिछले एक साल से उन जगहों बिल्कुल ठीक है भट्टी साहब, यहीं पे जो अखराजात यहीं पे अभी थोड़ा सा वक्फा कर लें क्योंकि गुफ्तगू तो आज इसी मौजू पे होनी है। वक्फे के बाद हम आएंगे तो आपसे यहीं से दोबारा से गुफ्तगू शुरू करेंगे। यौम फ़िज़ाइया है जी आज, और हम अपनी फ़िज़ाइया को ट्रिब्यूट पेश कर रहे हैं जो इस वक्त अगर इंटरनेशनल रैंकिंग में देखी जाए तो पाकिस्तान दुनिया की 7वीं बेहतरीन एयर फोर्सेस में उनकी रैंकिंग आती है, टॉप 10 में आते हैं जी। इंडिया भी मौजूद है ऑफ कोर्स इन टॉप 10 के अंदर। तो ये जो परफेक्ट एयर फोर्सेस हैं इस इलाके के अंदर स्टेशन हैं, और अब ज़ाहिर है कि हम तो गुज़िश्ता साल 27 फरवरी को अपना इम्तहान दे चुके हैं। अब इंडियन दें जी आके J12 को, J16 को और J20 को ज़रा इम्तहान दें जाके ज़रा। प्रोग्राम में वक्फा। वेलकम बैक। कंट्रोवर्सी टुडे का आज स्पेशल एपिसोड यौम फ़िज़ाइया के हवाले से, और यौम फ़िज़ाइया के मौके के ऊपर हम अपनी फ़िज़ाई अफ़वाज जो हैं उनको खराज तहसीन पेश कर रहे हैं। और इस खराज तहसीन के हवाले से आज हमने पहले सेगमेंट के अंदर एयर मार्शल अनवर महमूद साहब को फ़ोन पे लिया, और इस वक्त जो हैं हमारे साथ लाहौर स्टूडियो में मौजूद हैं सैयद शुएबुद्दीन साहब, अरसलान रफ़ीक भट्टी साहब, और इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन किया हुआ है मुमताज़ भट्टी साहब ने। मुमताज़ भट्टी साहब गुफ्तगू कर रहे थे, हमने वक्फ़ा लिया, लेकिन अब वक्फ़े के बाद दोबारा गुफ्तगू को वहीं से जोड़ते हैं। मुमताज़ भट्टी साहब, इस वक्त जो है वो स्टैंड ऑफ वेपन जो हैं उनका दौर आ गया है। मतलब आपके पास अगर मौके के ऊपर जाके बम फेंकने वाला जहाज़ नहीं भी है तो आप दूर से अगर उसके अंदर वो पूरी है डाटा फीड करके और उसको छोड़ देते हैं तो वो 200-300 किलोमीटर तक तो बड़े आराम से रॉकेट की तरह उड़ता हुआ जाके स्ट्राइक कर देता है। और ये हमने अपना बनाया हुआ स्टैंड ऑफ वेपन जो है इसका तजर्बा कर लिया जी, जब हमने 27 फरवरी को इंडिया के इलाके के अंदर, इंडियन ऑक्युपाइड के इलाके के अंदर हमने अटैक किया था। तो पूरा परफेक्शन के साथ हमने वो तजर्बा किया, और वो स्टैंड ऑफ वेपन भी हम खुद ही बना रहे हैं, है नी? तो ऐसी सूरत के अंदर फ्यूचर के पर्सपेक्टिव क्या हैं, क्या क्या इंडक्शन होने जा रही हैं? एक तो JF थंडर तो इम्प्रूव होता ही रहेगा, लेकिन और हमें बताइए एयरफोर्स के अंदर आपकी इतलात के मुताबिक मजीद हम क्या क्या लाने जा रहे हैं सर? देखें, जो रिजवान रईस साहब हमारी इम्प्रूवमेंट्स हैं एयरफोर्स के अंदर, जो हमारी जो है वो डिफेंस के अंदर, एयर डिफेंस के अंदर और बिलखसूस मिसाइल टेक्नोलॉजी के अंदर जो डेवलपमेंट्स हैं वो अगर देखा जाए जो लोकल हमारे यहाँ हमने चीज़ें जो है वो तैयार की हैं, और बिलखसूस चाइना की मदद से एयरफोर्स के अंदर जो चीज़ें तैयार की गई हैं, कंपैरेटिवली अगर इंडिया को आप देखें तो उनका सारा दारोमदार जो है वो परचेज के ऊपर है, और परचेज जो है वो उनकी जारी है। लेकिन हम जो है वो अपने वसाइल के अंदर रहते हुए ना सिर्फ अपनी मिसाइल टेक्नोलॉजी को आगे बढ़ा रहे हैं, बल्कि जो एयरफोर्स है उसको भी हमने इम्प्रूव किया है। कुछ चीज़ें अभी चूँकि मंजर आम पे नहीं है, ना ऑफिशियली अनाउंस हुई हैं, लेकिन JF थंडर 17 से हम अब बहुत आगे जा रहे हैं, और ये इंडियंस को जो है मालूम भी है। ऑफिशियली हमने गो के नई चीज़ें तो इसको अनाउंस किया, उनको मालूम है कि चीन के साथ मिलकर हम कहाँ तक पहुँचे हुए हैं। देखें, इस वक्त मोदी की इस सूरत को समझना बड़ा ज़रूरी है। रज़ी साहब, मसला डिफेंस जो इक्विपमेंट है और जो फौज की तादाद है उसके कंपैरिजन का नहीं है। मसला जो इंटरनेशनल इंटरेस्ट हैं, जियो स्ट्रेटेजिक इंटरनेशनल फोर्सेस के, उसको समझने का है कि
मोदी जो कि पिछले इतने अरसे से दोनों, अब तो दोनों तरफ फौज लगाई हुई है, दोनों बॉर्डर के ऊपर, LAC और LOC के ऊपर, तो मोदी जो एक्सपेंडिचर बर्दाश्त कर रहा है, ये बात समझने की है कि किसकी आशीर्वाद के ऊपर कर रहा है, अमेरिका को क्या फायदा है उसकी, ये जो, यानी कि मोदी की मिसाल उस औरत जैसी है जो कि जिसको मोहल्ले के लड़के नहीं बैठने देते, बैठना तो वो चाहती है। तो अब जब तक उसको वो इंटरनेशनल जो आशीर्वाद है वो खत्म नहीं होती, और जो उसका अमेरिका के साथ अलायंस हुआ है जियो स्ट्रेटेजिक, उसके ऊपर वो नजरसानी नहीं करता, उस वक्त तक वो इसी तरह की हरकतें गाहे बगाहे दोनों तरफ, LAC के ऊपर भी और LOC के ऊपर भी करता रहेगा। और फिर जो टोला है वहाँ पर, एक अलग बात ये है उसकी की जो डिसीजन मेकर है इस वक्त। भट्टी साहब, इसमें एक अपनी जरा जो हमारी एयरफोर्स की जो मैन्युफैक्चरिंग है और जो इम्प्रूवमेंट है, उसको भी अप्रिशिएट होना चाहिए। मतलब इस वक्त दुनिया के तमाम जो एयरलाइंस हैं वो मिराज 3 और मिराज 5 को अबैंडन कर चुकी हैं। हमारे जो इंजीनियर हैं, उन्होंने, एरोनॉटिकल जो इंजीनियर्स हैं हमारे, उन्होंने, आप देखिए कि उनको ना सिर्फ के मेंटेन किया, बल्कि उनके अंदर नाइट विजन और एयर रिफ्यूलिंग और इस तरह की जो है वो सारी नए उसके अंदर जो हथियार हैं उनकी जो है, उनके साथ जो वो कॉन्सोनेंस जो है, उनके साथ अटैचमेंट जो है, वो सारी चीज़ें इन हाउस की हैं। और रोज प्रोजेक्ट जो है जिसके तहत हमने अपना मिराज जो है उसको अपग्रेड किया है, और वो थर्ड जनरेशन, बल्कि 3.5 जनरेशन उसे कहा जाता है। और इसके अलावा अगर मैं थोड़ी सी आपको तफसील बताता चलूं, इंडिया ने 1982 में तेजास का प्रोजेक्ट शुरू किया जी। वो अपना लोकल जहाज बनाना चाह रहे थे, और अभी तक वो उनका प्रोजेक्ट जारी है जी। और तेजा का अभी एक स्क्वाड्रन पूरा नहीं हो सका जी, ठीक है, वो कहते हैं। और अभी उन्होंने उसको हवा भी नहीं लगवाई, यानी कि किसी क्लैश में भी नहीं उतारा, ना पाकिस्तान के खिलाफ, ना जो है वो चाइना के खिलाफ उसको हवा लगवा रहे हैं, क्योंकि पता चल जाएगा ना। अच्छा, हमने 1992 में शुरू किया जी सैप प्रोजेक्ट, और उसके तहत चाइना, अमेरिका और पाकिस्तान तीनों मिलकर एक जहाज बनाना चाह रहे थे। और फिर हमारे जब धमाके हुए तो अमेरिका उसमें से बैकआउट कर गया, तो पाकिस्तान और चाइना उस प्रोजेक्ट में रहे, नाम उसका बदल दिया गया, JF-17 उसको कर दिया गया। और 2008 में हमारा पहला स्क्वाड्रन शामिल हो गया जी एयरफोर्स के अंदर। इंडिया का नहीं हुआ अभी तक, तेजा बनी जा रहा है, तेजा नहीं, तेजा नहीं, तीजा लग रहा है। अच्छा, अब भट्टी साहब, मुमताज भट्टी साहब, हम उसके कई स्क्वाड्रन शामिल कर चुके हुए हैं, ठीक है। अब हम उसका तीसरा अपग्रेड कर रहे हैं, और हम उसको 4.5 जनरेशन तैयारा बनाने जा रहे हैं। उसमें स्टेल्थ की फैसिलिटीज भी होंगी कि वो नजर भी रडार को कम ही आएगा। तो इससे आप अंदाजा कर लें, ये भी तो एक एप्रिसिएशन बनती है ना जी कि जो हिंदुस्तान एवियोनिक्स लिमिटेड हाल जो है वो अभी तक तेजा नहीं बना सका। वहां पे जो मिग 2000 जो है इसलिए मार खा गया कि उसके इंजीनियर इस काबिल ही नहीं थे कि वो उसको रिवैम्प कर सकते, इंप्रूव कर सकते, और वो काम नहीं कर पाया जो सऊदी अरब की एयरफोर्स ने मिराज 2000 से लिए हैं, मतलब के। और जबकि हम 54 साल पुराने मिराज चलाई जा रहे हैं और उससे फैटी चपेड़े मारी जा रहे हैं इंडिया को। तो ये हमारी जो एयरफोर्स की प्रोडक्शन थी वो भी तो एक प्राइड रही है ना भट्टी साहब। देखिए रिजवान साहब, पिछले 20 साल के अंदर कंसेक्टिव जो 20 साल बनते हैं 2000 से लेकर 2020 तक, जो हमारी सेल्फ रिलायंस की पॉलिसी है एयरफोर्स की, वो बड़ी सक्सेसफुल रही है। और JF-17 को हमने अपग्रेड भी किया है, ना सिर्फ बनाया। 2008 में जब ये हुआ तो हमने इसकी पहली ब्रीफिंग भी हमने ली, बहुत जब ये प्रोजेक्ट चाइना और पाकिस्तान सोल इसके ऊपर आया, और जिस दिन इसको लॉन्च किया गया 2008 में, उस दिन भी कामरा गए। लेकिन इसके अंदर इन्होंने अपग्रेडेशन की है, 2 पायलट्स के हवाले से भी जो है वो डेवलपमेंट हुई है, स्टेल्थ के हवाले से भी हो रही है। और देखें, पाकिस्तान एयरफोर्स ने सेल्फ रिलायंस की जो पॉलिसी अपनाई थी उसमें उनको खासी हद तक कामयाबी हासिल हुई, और इंडिया कंपैरेटिवली बहुत पीछे रह गया है सेल्फ रिलायंस के इशू के ऊपर।
اور اب تک کوئی پروڈکٹ اس طرح کی دے نہیں سکے، حالانکہ ان کی عددی تعداد اور ان کی جو عددی برتری ہے اور جو ان کا ڈیفنس بجٹ ہے کمپیئر ٹو پاکستان وہ بہت زیادہ ہے۔ اچھا، اس میں پھر دیکھیں جب باہر سے خریداری ہوتی ہے تو یہ آپ کو معلوم ہی ہے کہ ڈیفنس پرچیز کے اندر پھر کتنی بڑی کک بیکس ہوتی ہیں۔ ان کا سارا جو اب تک کا داروبار ہے، راج ناتھ سنگھ، مودی اور دوسرے تیسرے، یہ تو ان کا سارا اس کے اوپر ہے کہ کتنی باہر سے پرچیز ہوتا ہے۔ اسرائیل سے پرچیز کی، فرانس سے پرچیز کی، امریکہ سے پرچیز کر رہے ہیں، رشیا کے ساتھ معاملات چل رہے ہیں، تو یہ بذات خود ایک چلتی پھرتی اکانومی کا جو ہے وہ پیا پانچا کرنے اپنا پہنچے ہوئے ہیں۔ اچھا، رہ گئی بات جہاں تک کہ پروفیشنلزم کی ہے، ہمارے پائلٹس کی جو پروفیشنلزم ہے یا ہماری ایئر فورس کا جو پروفیشنلزم ہے، ہمارے ایئر ڈیفنس کا جو ہے، ہماری زمینی فوج کا جو ہے، یہ دنیا دیکھ چکی ہوئی ہے۔ دیکھیں رضوان بھائی صاحب، 18 سال کی لڑائی لڑی ہے پاکستان نے اور انسرجنسی کو جو ہے وہ شکست دی گئی ہے یہاں پر، اس میں آپ کی ایئر فورس بھی استعمال ہوئی اور یہ پہلی دفعہ تھا کہ کسی ملک کی ایئر فورس اپنی حدود کے اندر جو ہے وہ استعمال کی گئی، اور بڑے کم جو آپ کہہ لیں کہ کولیکٹرل ڈیمیجز تھے ان کے ساتھ ہائیڈ آؤٹس کو نشانہ بنایا گیا۔ تو پاکستان کی فوج مسلسل جنگ میں سے گزری ہے، پاکستان کی ایئر فورس مسلسل جنگ میں سے گزری ہے، اور اس کے بعد جا کے یہ نوبت آئی ہے۔ آپ دیکھیں کمپیریٹیولی ہمارے ساتھ ہی رہیے گا، ہمارے ساتھ ہی رہیے گا، ہم دوبارہ آتے ہیں آپ کی طرف۔ میں یہاں پہ لاہور سے بھی بولے چاچو اسرائیل کو یہ کریڈٹ تو دینا کہ اس نے تیجا اڑا لیا۔ اگر اسرائیل جو ہے وہ اپنے پرزے نہ دیتا، خاص طور پہ ایویونکس اس میں نہ دیتا، خاص طور پہ ایسا ریڈار نہ دیتا، تو تیجا بنتا ہی رہنا تھا، تا عمر بنتا ہی رہنا تھا۔ یار ہم نے کالج لائف میں پڑھا تھا کہ بھارت نے تیجا کے اوپر کام شروع کیا ہے، اب ہم ریٹائرمنٹ کے پاس آ گئے ہیں، بھارت کا تیجا بنی جا رہا ہے۔ پاکستان اس معاملے میں بہت آگے ہے انڈیا سے۔ آپ کو یاد ہوگا ہمارے 2 ٹینکس تھے، ایک الخالد تھا اور ایک دوسرا مجھے اب تو الحیدر الزرار ہے، الخالد اور الزرار، یہ دونوں ٹینک جو ہیں یہ ہم نے خود اپ گریڈ کیے تھے اور ان کو اتنا بہتر بنا دیا تھا کہ وہ انڈین ٹینکوں کے مقابلے میں ہم نے تیاری کر لی تھی۔ مین بیٹل ٹینک وہ تو خرید رہے تھے، ہم نے اپنے اپ گریڈ کیے تھے۔ دیکھیے پھر ہم نے اپنی سسٹم کو اسی طرح جس طرح فوج نے کیا، میزائل ٹیکنالوجی میں انڈیا ہمارے نزدیک نہیں کہیں بھی، چاہے وہ شارٹ رینج ہوں، لانگ رینج ہوں۔ وہ S-400 سسٹم لے لیا، یہ تو خرید رہے ہیں نا۔ اچھا ہم خود بنا رہے ہیں، وہ تو انہوں نے پیٹریٹ بھی اپنا لے لیے ہیں تاکہ کم از کم اپنے ملک کو بچا سکے میزائل آنے سے۔ تو میری اپنا سمر مبارک من صاحب سے بات ہوئی تھی، انہوں نے کہا پاکستان سے جو میزائل اڑے گا نا وہ انڈیا پر ٹھکانے میں گرے گا، کوئی ٹائم نہیں ہے کہ انڈیا ڈیفنس کر سکے، میزائل کو روک سکے گرنے سے، یہ انہوں نے کہا تھا۔ یہ سمر مبارک من کے الفاظ ہیں۔ انہوں نے کہا جو پاکستان سے میزائل اڑے گا اس میں اتنا ٹائم نہیں ہے کہ انڈیا اس کو روک سکے وہاں گرنے سے، وہ جائے گا اپنے ٹھکانے پہ لگے گا۔ تو اس کا اور اس وقت انڈیا کا کوئی کونا کوئی گوشہ پاکستانی میزائلوں کے رینج میں ہے، چاہے وہ جزائر انڈیمان ہے، چاہے آپ کہہ لیں بامبے کہہ لیں، کہیں بھی کہہ لیں، ہر جگہ جو ہے وہ پاکستان۔ تو یہ ساری کچھ ہم نے خود بنایا ہے۔ اگر اچھا پھر ایئر فورس کے لیے جو میزائلز ہیں وہ بھی تو ہم بنا رہے ہیں، یہ تو یہ بھی آپ رات جو ہے میزائل جو ہم جہاز سے مارتے ہیں، پھر ہم نے وہ بھی بنایا ہے، ہم نے اپنے شولڈر سے چلائے جانے والے میزائل بھی بنائے ہیں۔ وہ تو خیر اب پرانے ہو گئے، لیکن رات جو ہے وہ بھی بنا لیا، یہ آواز کی رفتار سے 4 گنا سپیڈ پہ جا کے ٹھکتا ہے، میرا مطلب ہے۔ ٹھیک ہے نا؟ تو اپنا ایئر ٹو لینڈ میزائل بھی ہم بنا چکے ہیں۔ تو یہ کوئی ایسی نئی بات نہیں ہے، ہمارے ہاں کام بہت تیزی سے جاری ہے، اور ہم اپنے خود کفیلہ بہرحال ان کو کریڈٹ جاتا ہے جی پورا۔ اس وقت ہمارا جو ایروناٹیکل کمپلیکس ہے کامرا، وہ انہوں نے آپریشنل رکھا ہوا ہے، وہاں پہ کون سا طیارہ ہے جو ری ویمپ نہیں ہوتا۔ کراکرم سے شروع ہو جائیں، جی ایف تھنڈر تک آ جائیں، درمیان میں کراکرم تو پوری دنیا خرید رہی ہے آپ سے۔ کراکرم جو ہے وہ چائنا کے تعاون سے ہم بنا رہے ہیں، اس کا فریم ہم وہاں سے لیتے ہیں۔ آپ کا جی ایف 17 بھی تو برائے فروخت ہے اس وقت، کئی ملک خرید چکے ہیں۔ جی جب سے ہم نے وہ 27 فروری کو پھڑکایا تھا نا، تب اس کے بعد مارکیٹنگ بڑی ہو گئی۔
मिल्क की फैक्ट्री बंदिश की तरफ जा रही है, बंद हो रही तो है। इंडिया ने तो इसीलिए जो शोर मचाया था ना, ये F16 गिराया, F16 ने गिराया है। उनका पब्लिक सेक्टर इस कदर अरसलान भट्टी साहब फारग हो चुका है कि अब ये जो इसकी टेक्नोलॉजी ट्रांसफर होनी है ना राफेल की, ये उन्होंने अपना निजी शोबा आगे किया है कि निजी शोबा जो है ये जॉइंट वेंचर करेगा फ्रेंच के साथ। हिंदुस्तान एवियोनिक्स लिमिटेड नहीं करेगा, क्योंकि वो इतने अरसे से बनाए जा रहे थे तेजा, और जब उनसे पूछा गया कि भाई कितना चेर और बनाना है, उन्होंने कहा कि इतने अरब डॉलर लग गए हैं कि अब इसको बंद करने को, इस मंसूबे को दिल नहीं करता। तो आप इससे अंदाजा करें कि वो इनएफिशिएंसी, नॉन प्रोफेशनलिज्म, इनकॉम्पिटेंस जो है वो कितनी मिराज पे होगी वहां पे। भाई साहब वो मिसाल फिर सियासत में आ जाते हैं हम, लेकिन मैं नहीं देना चाहता। मसला ये है जी कि इंडिया अरबों डॉलर लगा ले, खरबों डॉलर लगा ले, ट्रिलियंस ऑफ डॉलर लगा ले, मामला फिर वहीं आके रुकेगा कि देखें हमने अपने जो हमारा एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स है कामरा, उसको हमने कहां से कहां ले गए। हम गोली बनाने से हमने शुरू किया, देसी गोली जो होती है, वहां से करते करते वो तो ओपीएफ था, पीओएफ था, ठीक है, लेकिन जाहिर है उसका कुछ ना कुछ तो मशवरा तो लेते ही होंगे। हमने कहां से शुरू किया? जहाज के पुर्जे बनाने से हमने शुरू किया, जहाज के इंजन हमने रीडिजाइन कर दिए, रीमॉडल कर दिए, रीइक्विप कर दिए। उसके बाद हम फिर मिसाइल प्रोग्राम हमारा देख ले, हमने मिसाइल बनाए और उसके बाद इंडिया को हर मिसाइल के ऊपर उसके पेट में मरोड़ उठा, फिर वो अपने पंडित के पास जाते हैं, फिर उसके अंदर वो पूजा पाठ करते हैं, लेकिन वो मिसाइल जहां गिरना चाहिए वहां भी गिरता है और उसे आगे की तबाही भी कर देता है। प्रॉब्लम ये है, गाना गाते आंखें तो खोल लो स्वामी। हाँ, अब वो मसला वही है जी कि हम हमारी टेक्नोलॉजी का और इंडिया की टेक्नोलॉजी, चूंकि हम मैन्युफैक्चरर हैं, ये बात अगर मैं थोड़ी सी इससे मिसाल वाज़ेह हो जाएगी कि 47 में इंडिया ने सारी जो मैन्युफैक्चरिंग थी वो हमें नहीं दी, उसने वो सारे हिस्से, सारे कारखाने अपने पास, टेक्नोलॉजी सारी अपने पास रखी, सारा कुछ रखा, हमें उसने दे दिया जी कि आप बाजार से लें और खाएं। हम उस वक्त जाहिर है हमारे लिए मुश्किल होगी। एयरफोर्स के मामले में और फौजी साजो सामान के मामले में हम अब मैन्युफैक्चरर्स हैं, हम परचेजिंग पे नहीं है। सही। हमारे जो पैसे परचेजिंग पे जो भारत जाया करता है, जाहिर है वो जब आप एक चीज आम हो गई, वो जहाज का पुर्जा है, वो तो वो उस जहाज $500 बिलियन का उनका ज़र मुबादला है, तो जाया तो करना बनता है ना यार। हाँ वैसे बनता है, लेकिन अपने वो बंदे भी देख लें कि उनकी आधी से ज्यादा जो आबादी है वो आसमान तले सोती है, घरों में नहीं सोती। उनकी आधी से ज्यादा आबादी के पास पीने का पानी भी नहीं है और बाथरूम की फैसिलिटी भी नहीं है, उधर भी कुछ देख लें। लेकिन हमारा जो आज का मौजू है उसमें यह जी कि हम कहाँ खड़े हैं, अब हमने आगे कैसे जाना है। मसला सिर्फ इतना सा है रही साहब कि हमारा मुकाबला सिर्फ इंडिया के साथ नहीं है। हमने इंडिया पे बहुत बात की, हमने पूरी दुनिया के ऊपर देखना है कि हमारी एवियोनिक्स कैसी हैं, हमारे जहाज कैसे हैं, हम कहाँ खड़े हैं, हम क्या मदद कर सकते हैं। जो हम माजी में हम अगर फ्रांस से चीज़ें लेते रहे, हम अगर अमेरिका से चीज़ें लेते रहे, हम अगर दोस्त ममालिक से चीज़ें लेते रहे, तो हम उनको दे भी तो सकते हैं ना। हम उनके साथ एक्सपोर्ट क्यों नहीं करते हैं? अगर वो जहाज हमारा JF थंडर हमने चाइना की मदद से बनाया, मैक्सिमम हमारे मैन्युफैक्चरिंग है यहाँ पे, हम वो बाकी दुनिया में भी बेचे। 68% पार्ट्स और उसका पूरा हम बना, ढांचा जो है वो हम बना रहे हैं, उसकी असेंबली जो है हम कर रहे हैं। बिल्कुल मामला ये है साहब कि उसमें हम बाहर भेजेंगे। भारत क्या भेजेगा? वो तेजा प्लास, ये वो लटरम पटरम पेचकस, वो कहाँ है उसके? तेजा भेजेगा, दूजा भेजेगा, या दूजा भेजेगा, ये चौथा भेजेगा। वो तो राफेल जो है उसका वैल्यू गले पड़ गया। हम कुल कहते हैं वैसे। हाँ, अब वो क्या कहते हैं इंडिया में तीजा हम कुल करते हैं ना, जो फौत तीजा कहते हैं वो। तीसरे दिन का जो सोयम होता है जो वो सोयम नहीं हो गया उसका। अब जो आपने बात है की बड़ी उसमें कि जी वो उन्होंने प्राइवेट कंपनी हायर कर ली, प्राइवेट सेक्टर को आगे कर दिया। इसलिए किया गया है कि जी जो उनकी हिंदुस्तान एवियोनिक्स लिमिटेड है ना, उसमें वो ना काबिलियत भी कोई नहीं है, जो आपने बिल्कुल ठीक कहा है, ना उनमें कैपेसिटी है, ना उस पर कोई ऐसी है। वो लगे हुए हैं सिर्फ पाकिस्तान के प्रोग्राम्स को काउंटर करने। वो मुमकिन नहीं है। हम एक प्रोग्राम अगर बनाते हैं ना तो हम उसके अंदर बड़ी सारी वेरिएशंस दे देते हैं। हमने अगर JF थंडर बनाया था तो 4th जनरेशन का था, हम उसको 4.5 पे ये दिनों में लेके गए हैं, हम उसको 5 पे भी ले जाएंगे, कोई मसला ही नहीं है। बात यह है जी कि हमारे पास अपना तैयार है, कभी लाइट बदल ली, जो मर्जी कर ले, कभी इशारे ग्रिल बदल ली उसकी, कभी आगे उसकी जो चोंच जो वायरलेस वाली होती है, हम उसमें रिफ्यूलिंग भी लगा लेंगे, हम उसमें जो मर्जी हमारे अपने पास हम मैन्युफैक्चरिंग है ना जी, हम मैन्युफैक्चरर है उसके, हम जो चाहे हम करें। अब उन्हें इजाजत लेनी पड़ती है करने के लिए। हाँ जी, हमें नहीं लेनी, हमने करके दे देनी है, हमने करके दे देना। हमें उनसे जो कंपनियां हमारे से लेंगी, हमने देखें ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी हमने JF थंडर की हमें कहीं से नहीं, हमने तो इंडिया और चाइना, हमारे इंडिया से चाइना के साथ हमने कोलैबोरेशन की, चाइनीज ने हमारी मदद की है, हम मैन्युफैक्चरिंग पोजीशन पे आ गए।
اب ہم اس حد تک چلے گئے کہ ہم 70% کے قریب پہنچ گئے ہیں. چائنا بھی اس پہ خوش ہے, چائنا نے ہماری ہمیشہ مدد کی ہے, وہ آگے بھی کرے گا. اب انڈیا کے پاس جو ایویونکس جو جہاز ہیں یا باقی دنیا کے پاس ہیں, اس کا مقابلہ آپ کر لیں. ہماری ایئر فورس اس سے ہر صورت ہم بہتر ہیں, ہم ایڈوانس پہ جا رہے ہیں. ہماری جو جدید ٹیکنالوجی کا استعمال ہے وہ ہم نے سب کا سب, جو ہمارے جہاز آ رہے ہیں لیٹسٹ, اور پرانے جہاز جو صاحب نے کہا جی 54 سال پرانا جہاز جو ہے ہم بڑی خوبصورتی سے اڑا رہے ہیں, اور ہم اس کو آج کے جہاز کے مطابق جو 5th یا 4th یا جنریشن کا جہاز ہے, ہم اس کے مقابلے پہ لا کے اس سے ڈاگ فائٹ کرا کے ہم پھر جیت کے واپس آتے ہیں. تو یہ کوئی معمولی کام نہیں ہے. بات یہ ہے جی کہ باپ باپ ہی ہوتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. ہم 5th جنریشن جہاز کے منصوبے کے اوپر بھی پاکستان کام شروع کر چکا ہوا ہے, اور یہ جو ہے وہ نظر نہ آنے والا جہاز جو ہے نا, وہ والا بغیر اسٹیلتھ جہاز جو ہے, اور پائلٹ لیس اسٹیلتھ اور پائلٹ لیس ایٹ دا سیم ٹائم, اس کے اوپر ہم کام شروع کر چکے ہوئے ہیں. ہمارا جو ہے وہ ایروناٹیکل کمپلیکس کامرا جو ہے, اس کے جو نیئر فیوچر کے پلان ہے, اس میں 80-82 مسافروں والا ایک طیارہ بھی, مسافر طیارہ بھی جو ہے وہ بنانا بھی شامل ہے, اور اس کے اوپر بھی کام شروع ہو چکا ہوا ہے. جبکہ انڈیا میں کیا ہے اس حوالے سے, یہ بھی ایک اچیومنٹ رہی جی ہماری گزشتہ 70 سال کے اندر جو ہم نے کی ہے, اور نہ صرف کہ کی ہے بلکہ اس کو مینٹین کیا ہے, اور نہ صرف کہ مینٹین کیا ہے بلکہ اس کو آگے بھی بڑھایا ہے. اب پاکستان کا نام جو ہے وہ طیارہ ساز ممالک کے اندر شمار ہوتا ہے, اور پاکستان کا طیارہ جو ہے وہ میدان میں ٹیسٹڈ ہے. اس نے اپنے سے کئی گنا مشہور اور نام نہاد ایڈوانس طیاروں کو پچھاڑا ہے. اس نے ابھی نندن کو چائے پلائی ہے. آج کے پروگرام سے اتنا ہی, کل پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.